آپ کو لیے چلیں گے GHQ، جہاں یوم دفاع و شہداء کے حوالے سے تقریب کا آغاز ہو چکا ہے۔ خواتین و حضرات، قوت کلام پاک کا شرف حاصل کریں گے لیفٹیننٹ کرنل حافظ رشید احمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون صدق الله العظيم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز مہمانان گرامی، السلام علیکم۔ یوم دفاع و شہداء 2021 کی اس باوقار تقریب میں میں ہوں آپ کا میزبان وسیع شاہ اور میں ہوں سدرا اقبال۔ ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ 1947 میں ایک قوم نے ایک ملک حاصل کیا تھا اور 65 میں ہم نے پوری دنیا کو بتا دیا کہ ہم وہ زندہ قوم ہیں جو اپنی بقا کی جنگ لڑنا بھی جانتے ہیں اور دشمن کو سبق سکھانا بھی۔ وقت بدلا، زمانے کے انداز بدلے، مگر اس قوم کا عزم اور مقصد ہمیشہ ایک ہی رہا۔
पाकिस्तान की तामीर भी और पाकिस्तान नाकाबिले तस्खीर भी। 1947 से लेकर आज तक पूरी कौम की एक ही आवाज़ है, वतन की मिट्टी गवाह रहना, अजीम है तू अजीम तर हम बना रहे हैं। ख़वातीन हज़रात, मादरे वतन के नाम अपने लिखे हुए कुछ अशार से आगाज़ करते हैं। ये कामयाबियां इज्जत ये नाम तुमसे है, ये कामयाबियां इज्जत ये नाम तुमसे है, खुदा ने जो भी दिया है मकाम तुमसे है। ऐ मादरे वतन, तुम्हारे दम से है मेरे लहू में खिलते गुलाब, तुम्हारे दम से हैं मेरे लहू में खिलते गुलाब, मेरे वजूद का सारा निजाम तुमसे है, मेरे वजूद का सारा निजाम तुमसे है। और मैं मोतबिर हूं जमाने में तेरी निस्बत से, मैं मोतबिर हूं जमाने में तेरी निस्बत से, जहां जहां है मेरा एहतराम तुमसे है, ये कामयाबियां इज्जत ये नाम तुमसे है, मेरे वतन मेरा सारा मकाम तुमसे है। ख़वातीन हज़रात, कौमों की तारीख में कुछ दिन ऐसे हुआ करते हैं जो महज दिन नहीं रहते बल्कि वक्त से कहीं ज्यादा कीमती हो जाते हैं। वक्त के दायरों से निकलकर ये दिन पूरी कौम का जीता जागता जज्बा बन जाते हैं। आजमाइश के ये दिन अलामत बन जाते हैं कौम के वकार की, साबित कदमी की और गैर मुतज़लज़ल इरादों की। ख़वातीन हज़रात, आजमाइश के ये दिन ही सही मानों में किसी कौम को नाकाबिले तस्खीर बनाते हैं, तूफानों में डटे रहने का हुनर सिखाते हैं। ये दिन ही तो हमें बताते हैं कि हम रहे न रहें मगर वतन की हुर्मत पर कभी आंच ना आए, ये सब ज़िलाली परचम कभी झुकने न पाए। मैं जो भी कुछ हूं जहां हूं तेरे सबब से हूं, सो मैं रहूं न रहूं तू रहे सदा ए वतन। ख़वातीनो हज़रात, 6 सितंबर जिसे हम हर साल यौम दिफा व शोहदा के तौर पर मनाते हैं, महज एक दिन नहीं है बल्कि बतौर कौम हमारी कौमी यकजहती, हौसलों, जुर्रतों और लाजवाल कुर्बानियों का तर्जुमान है। 6 सितंबर एक ऐसा वादा है जो एक कौम ने एक मुल्क से किया, इस सरजमीन को मजबूत बनाने का वादा, महफूज बनाने का वादा। हर दौर में आने वाली नस्लें इस वादे को निभाती आई हैं, अपनाती आई हैं और इस वतन की मिट्टी को अपना गवाह बनाती आई हैं। बेशक ख़वातीन हज़रात, इस धरती से मोहब्बत हमें अपने बुजुर्गों से, अपने पुरखों से विरसे में मिली है। सूरतें कितनी हैं, सूरतें कितनी हैं जो दीदे नमनाक में हैं, सूरतें कितनी हैं जो दीदे नमनाक में हैं, हड्डियां अपने बुजुर्गों की इसी खाक में हैं। खुदा का लाख लाख शुक्र कि वतन से मोहब्बत का ये विरसा हम अपनी आने वाली नस्लों को अमानत समझकर पूरी कामयाबी से सौंप रहे हैं। इस सरजमीन से की जाने वाली ये मोहब्बत किसी उम्र की मोहताज नहीं, ये जावेदां है, इसमें कल और आज नहीं। पाकिस्तान के मायानाज शायर मोहतरम अमजद इस्लाम अमजद साहब का लिखा हुआ एक इंतहाई खूबसूरत मिली नगमा देखते हैं, जिसे हमारे अहद के बेहतरीन गुलकार अपने मुस्तकबिल के साथ मिलकर पेश कर रहे हैं। आइए देखते हैं कि मुमलकत खुदादाद के ये मकबूल फनकार इस पाक सरजमीन से, मादरे वतन से क्या कहने आए हैं। आपकी भरपूर तालियों में पेश खिदमत है आज की तकरीब की बहुत ही स्पेशल परफॉर्मेंस, ए ज़मीने वतन मादरे मेहरबान। क्यों ना हो, अपने मजबूत इरादों, मिसाली इत्तेहाद और साबित कदमी से हम हर मैदान फतह करना जानते हैं। 65 के महाज की तरह आज भी इस कौम का जज्बा बुलंद है। दहशतगर्दी से मुकाबला हो या कुदरती आफात का सामना, पाकिस्तानी कौम ने हर मुश्किल वक्त में
اپنی غیور افواج پر ہمیشہ ہمیشہ بھروسہ کیا اور دونوں نے مل کر حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کیا. اور یہی محبت، یہی جذبہ اس نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا ہے. ہم نے کچھ ایسے حالات، ایسے چیلنجز کو بھی پار کیا جو دنیا کے لیے واقعی حیران کن تھا. پاکستان کی غیور عوام ہر آزمائش، ہر امتحان میں اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. عوام اور پاک فوج دونوں مل کر وطن کی اس مقدس مٹی سے وفا کی یہ روایت کیسے نبھا رہے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں اس میں پیکج میں روایت وفا. The success of our achievement will depend upon our unity, discipline, and faith, not only in ourselves but in God, who determines the destinies of peoples of the nation. سن 1948 آزاد پاکستان کا پہلا سال، جہاں ایک طرف تو حکومت کو لٹے ہوئے بے سروپا مہاجرین کی آباد کاری کا مسئلہ درپیش تھا، تو دوسری جانب وسائل اور ساز و سامان کی قلت. ایسے سنگین حالات میں ہندوستان پاکستان کی شہرت کشمیر پر وار کر کے ایک آزاد قوم کو آزماتا ہے، مگر بزدل یہ نہیں جانتا کہ اب اس کا مقابلہ پاک سرزمین کی بہادر فوج اور غیور عوام سے ہے. 23 سال کی عمر میں سردار محمد عبدالقیوم خان کو اللہ نے توفیق دی کہ آزاد کشمیر ریجمنٹل فورسز کی بنیاد رکھیں. پہلا سپاہی، پہلی کمپنی، پہلی یونٹ، پہلی ریجمنٹ. پھر ہم نے خود ایک تحریک کا آغاز کیا کہ اگر ہم نے یہ نہ کیا تو ادھر سے راستہ مل گیا ہے، وہ فوج موو کرنا شروع کریں گے اور فوجی قبضہ کر لیں گے. اس پر لوگ حیرت زدہ ہوتے ہیں کہ یہ کیسے ہو گیا 22-23 سال کا ایک آدمی جو ہے انبلیویبل. تو 23 اگست 1947 کو سردار محمد عبدالقیوم خان نے 23 سالہ نوجوان نے تحریک آزادی کشمیر کا آغاز کر دیا، جو 18 ماہ تک چلی اور آزاد کشمیر کا یہ علاقہ آزاد ہوا اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگتے رہے. 48 میں دھول چاٹنے والا 65 میں ایک مرتبہ پھر سامنے آیا. آزمائش کا وقت آیا تو پاکستان کا ہر شہری قوم کا سپاہی بن گیا. پوری قوم افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی تھی. کھیم کرن کا محاذ ہندوستانی فوج کے لیے موت کا بازار بن گیا تھا. چونڈا اس کے لیے آج بھی ایک بھیانک خواب ہے. لاہور میں قدم رکھنے کی خواہش لہورن BRB پہ میجر عزیز بھٹی کے مجاہدوں کے سامنے سرنگو ہو گئی. ہندوستانی حکمران شاید ابھی نہیں جانتے کہ انہوں نے کس قوم کو للکارا ہے. ہمارے دلوں میں ایمان اور یقین محکم ہے. میں اس وقت ہماری جو سبمرین غازی ہے اس کا سیکنڈ ان کمانڈ تھا. وار کے دوران غازی سبمرین جس میں سرو کر رہا تھا اس کا ایک واٹر سیل ہوتی وہ لیک کر گئی. ہمیں واپس آنا پڑا. بیچ رشی کے سامنے ایک نیشنل ٹائر کمپنی ہوتی تھی، ہم وہ سیل ان کے پاس لے کے گئے تو وہ جو ایک فورمین تھا اس نے کہا جی میں آپ کو 12 سے 14 گھنٹے اس سیل کو بنا کے دوں گا، آپ فکر نہ کریں. اس نے ہمیں سیل بنا کے دی. جذبہ دیکھ کے امریکن سیل سے بہتر، کوئی پیسے نہیں لیے. اس نے کہا جی جائیں آپ قوم کا دفاع کریں، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ. لاہور میں جب ڈاگ فائٹ ہوتی تھی تو لوگ چھتوں کے اوپر جناب کھڑے ہوتے تھے، وہ گولیاں برستی تھی لیکن وہ کہتے کہ مارو جی مارو جی، ٹھیک ہے نا. دے نیور کیئر فار دیئر لائف.
हमें मिशन पठानकोट का मिला, उनके जितने जहाज थे तकरीबन ख़त्म कर दिए। गोलियां चलती थी क्रिस क्रॉस, लेकिन लाहौरियों ने कभी इस ख्याल नहीं किया कि हम मरेंगे भी। इतना जज्बा था कि अपने से ज़्यादा उन्होंने फोर्सेस की वहाँ पजीराई की। आपको पता है मेरे वालिद हमेशा कहा करते थे कि जो जंगें हैं वो सिर्फ फ़ौज नहीं लड़ती, पूरी कौमें लड़ती हैं। 1965 की वॉर में आर्म फोर्सेस ने तो अपना भरपूर किरदार अदा किया, लेकिन जो पाकिस्तानी कौम ने किया दैट वाज ट्रिमेंडस। हर फील्ड में आप आर्टिस्ट को देखें, मैडम नूरजहान हैं, उन्होंने बहुत ही ट्रिमेंडस किस्म का रोल प्ले किया। इंडिया का जो अटैक आया उसका मुकाबला किया और उनको एक टोटल शिकस्त दी। इंडियन आर्मर्ड डिवीजन की इतनी कैजुअल्टीज हुई कि शाम तक वापस वो इंटरनेशनल बॉर्डर तक उनको धकेल दिए। वो ब्लैंकेट कॉल दे रहे थे अपने आर्मर्ड वायरलेस के ऊपर कि टैंक्स टू विथड्रॉ इंडिविजुअली टेकिंग कवर इन शुगर केन क्रॉप्स। और ख़ासकर हमें फ़ख्र है इस चीज़ के ऊपर कि हमारा एक कोर्समेट राजा अजीज़ भट्टी जिस जज्बे के साथ उन्होंने लड़ाई में हिस्सा लिया, उनको निशान हैदर का एजाज़ मिला और ये हमारे लिए एक बड़ी फ़ख्र की बात है। 65 का शिकस्त खुर्दा दुश्मन जान चुका था कि मैदान में आकर इस कौम को हराना उसके बस की बात नहीं। जुग्राफियाई फासलों का फ़ायदा उठाकर मशरकी पाकिस्तान में उसने नफ़रत का जहर फैलाया और फिर देखते ही देखते अपने पराए। इन तमाम तर साजिशों के बावजूद अफवाज पाकिस्तान ने कमाल हिम्मत और दलेरी से हालात का मुकाबला किया। मार्का हिल्ली के मेजर अकरम शहीद निशान हैदर हों या कमालपुर के महाज पे कैप्टन एहसन मलिक, इनकी जुर्रत और बहादुरी की दाद दुश्मन ने भी दी। Is it in fact true that there was a young Pakistani captain, Ehsan Malik, who defended his garrison so stoutly at Kamalpur that in fact you sent him a personal letter? That's quite true. And we tried to capture a place called Hilly, which he was defending, and we tried very hard and we didn't succeed. And he fought gallantly, and I did send him a personal letter. जून 1971 में मुझे कमालपुर के दफा की जिम्मेदारी दी गई। 21 नवंबर को हिंदुस्तान की फ़ौज ने पहली दफ़ा अपनी रेगुलर आर्मी के साथ हमला किया, जो कि हमारे जवानों ने पसपा कर दिया। इसमें उनका काफ़ी जानी नुकसान हुआ। 3-4 रोज़ के बाद हिंदुस्तानी फ़ौज ने दोबारा हमला किया। 13 गार्ड्स बटालियन उनकी थी, जिसकी काफ़ी ज़्यादा कैजुअल्टीज़ हुई और उनको फिर नाकामी हुई। यहाँ मैं इस बात का जिक्र करना चाहूँगा कि जिस ईमान और जज्बे के साथ और दलेरी के साथ हमारा सिपाही लड़ता है, दुनिया की कोई फौज इसका मुकाबला नहीं कर सकती। The luck favors the brave who take risk. You have to take risk. 2 इंडिया के जहाज आए, किरपान और कुकरी। किरपान पे टॉर्पीडो फायर किया, हमने टर्न राउंड करके ये कुकरी में फायर किया। कुकरी स्क्वाड्रन कमांडर का शिप था, तो हमने टर्न करके इस पर फायर किया और अंडर 120 सेकंड 2 मिनट्स ये जहाज डूब गया। दिल्ली एक ऐसी जगह थी, आप हैरान होंगे सुन के, कि थ्रू आउट दी वार, जंग शुरू होने से लेके आखिर तक वो एक इंच में ज़मीन हिली से नहीं ले सके। अफवाज जो है वो अब अकेले नहीं लड़ती, उनकी जो ताकत है वो कौम है। दुनिया का मुश्किल तरीन महाज जंग कारगिल इस बात का गवाह है कि इसके ऊंचे बर्फपोश पहाड़ों पर पाक फौज का एक जवान दुश्मन के सैकड़ों पर भारी रहा है। रगों में लहू मुंजमद कर देने वाले सर्द तरीन महाज पर हमारे जवानों ने अपने लहू से ये रिवायत वफा लिखी है कि जंगें तादाद से नहीं जज्बों से जीता करते हैं। कारगिल की लड़ाई में मैं वहाँ पे एक ब्रिगेड की कमांड कर रहा था। मेरे ब्रिगेड में 5 यूनिट्स जो थी वो NLI के ट्रुप्स थे। वो फख्र महसूस करते थे
خواتین و حضرات، جو قومیں اپنے ان اسلاف کو بھول جاتی ہیں جو اپنی سرزمین کی بقا کی خاطر اپنے لہو کے نذرانے پیش کرتے ہیں، پوری انسانی تاریخ گواہ ہے کہ وہ قومیں کبھی سرخرو نہیں ہوتی۔ ہم سلام پیش کرتے ہیں ان شہداء کو جن کے حوصلوں کے آگے موت بھی بے بس نظر آتی ہے۔ یہ وہ ہیں جو موت کو مات دے کر مسکراتے ہیں۔ یہ کیسے سب شکن ہیں جو لڑتے لڑتے میدان ہی نہیں زندگی فتح کر لاتے ہیں۔ خواتین و حضرات، میں اکثر سوچتا ہوں کہ آخر دل میں چھپا وہ کون سا جذبہ ہے جو ایک عام انسان کو شہید کے مرتبے پر فائز کر دیتا ہے، اور ہمارا ایمان ہے کہ شہید کبھی مرتا نہیں، ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ جو رکے تو کوہ گراں تھے ہم، جو رکے تو کوہ گراں تھے ہم، جو چلے تو جہاں سے گزر گئے، رہے یار ہم نے قدم قدم تجھے یادگار بنا دیا۔ آج کا دن ہمیں یہی سکھانے آیا ہے کہ ایک شہید کے دل کی آرزو کیا ہوتی ہے۔ پاک افواج کا یہ جری جوان اپنے فرض کے آگے بہت ہی قیمتی رشتوں کو قربان کر دیتا ہے، اپنے پیاروں کی انتظار کرتی آنکھوں کو پیچھے چھوڑ کر ان کی محبتوں، ان کی دعاؤں کے سائے میں آگے بڑھتا رہتا ہے، اپنے ہدف کو پاتا ہے، اور یہاں تک کہ سب سے بڑی قربانی دے کر شہادت کے منصب پہ فائز ہو جاتا ہے۔ دن اسی طرح نکلتا ہے، زندگی آگے چلتی رہتی ہے، مگر ان کے پیاروں کی آنکھوں کا یہ انتظار کبھی ختم نہیں ہوتا۔ یہ آنکھیں سوال کرتی ہیں، پیغام لائی صبا، رہ گئے تم کہاں۔ خواتین و حضرات، وطن کی مٹی پر اپنی جانیں نچھاور کر دینے والے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف لا رہے ہیں ایک ایسے گلوکار جنہوں نے اپنی آواز کے جادو سے پوری دنیا کے دل جیت لیے ہیں۔ استقبال کیجئے عاطف اسلم، تمغہ امتیاز۔ تخریب کار عناصر بیرونی طاقتوں کے ایما پر بلوچستان میں ہونے والے ترقیاتی منصوبوں میں روڑے اٹکا رہے تھے۔ سب سے بڑا رول انڈیا کا ہے، ان کا پیسہ ہے، پیسوں کے ذریعے سے وہ یہاں دہشت گردی کراتے ہیں، کبھی کوئی پل اڑا رہے ہیں، کبھی کوئی کھمبا اڑا رہے ہیں، کبھی کسی مجمع پہ وہ بم بلاسٹ کر رہے ہیں۔ ترقیاتی جو کام تھے، جو لوگ یہاں کام کرتے تھے، ان کے اوپر اٹیک بھی کیے جا رہے تھے۔ یہ ہمارے کھلے بارڈرز کی وجہ سے ہمارے دشمنوں نے بارڈرز کے پار بیٹھ کے ایک بہت الیبریٹ ایک نیٹ ورک یہاں پھیلایا، اور انہوں نے بلوچستان کے اندر دہشت گردی کا ایک جال پھیلانے کی کوشش کی۔ دہشت گردی کے شعلے جب ملک کی بقا کے لیے خطرہ بن گئے تو انہیں بجھانا ضروری ہو گیا تھا۔ یہ وہ وقت تھا جب پوری قوم افواج پاکستان کی طرف امید بھری نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ پاکستان کی مسلح افواج اس آفت کی کمر توڑنے کے لیے میدان جنگ میں سینہ سپر تھی۔ ہماری مسلح افواج 20 سے زائد برس دہشت گردی کے خلاف نبرد آزما رہی ہے۔ یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ دہشت گردی کے خلاف لڑی جانے والی یہ دنیا کی طویل ترین جنگ ہے، جہاں کامیابی ہر قدم پر ہماری مسلح افواج کے قدم چومتی نظر آتی ہے۔ کہیں غازی بن کر تو کہیں اپنے لہو سے اس مٹی کو خراج عقیدت پیش کر کے ہمارے بہادر جوان تخریب کار عناصر کے in welcoming our iconic Ghazis. دیکھیے، غازیوں کا ذکر آیا تو علامہ یاد آ گئے۔ اقبال فرماتے ہیں، یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دونیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی۔ خواتین حضرات، ہمارے پہلے مہمان غازی ہیں نائب صوبیدار طارق عزیز، جن کا تعلق ضلع سانگڑ کی تحصیل ٹنڈو آدم سے ہے۔
ان کی یونٹ 4FF 2018 میں خیبر ایجنسی میں تعینات تھی، جہاں انہیں پاک افغان سرحد پر باڑ لگانے والے افراد کی حفاظت پر مامور کیا گیا تھا، اور اس مارکے میں ان کی ایک آنکھ کی بینائی بھی ضائع ہو گئی۔ بھرپور تالیوں میں استقبال کیجیے گا نائب صوبیدار طارق عزیز۔ السلام علیکم صوبیدار صاحب۔ وعلیکم السلام۔ خواتین و حضرات، یہاں یہ بتاتے چلیں کہ پاک افغان انٹرنیشنل بارڈر پہ باڑ لگانے کا عمل پاکستان کی امن و سلامتی کے لیے بہت ہی اہم اور ضروری تھا، اور اس عمل میں افواج پاکستان کی راہ میں بے شمار رکاوٹیں تھیں۔ شرپسند افراد اس میں لگاتار حملے کرتے تھے، جس میں افواج پاکستان نے قیمتی جانوں کا نذرانہ دیا۔ صوبیدار صاحب، 2018 میں اسی طرح کے ایک فینسنگ مشن کی حفاظت پہ آپ مامور تھے اور حملہ ہوا۔ حملہ شدید تھا، آپ بہت زخمی ہوئے مگر ڈٹے رہے، اور اس آسنا میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کی ایک آنکھ کی بینائی بھی چلی گئی۔ ہمیں اس واقعے کے بارے میں کچھ بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چونکہ 2018 کرم ایجنسی افغان بارڈر پہ ہمیں سیکورٹی کے لیے تعینات کیا گیا تھا، 15 اپریل 2018 صبح 5 بجے ہم نے تعین کردہ جگہ جہاں فینسنگ کرنا تھی پوزیشن سنبھال لی۔ اس دوران بارڈر پار سے تقریباً 400 مسلح افراد نے 3 اطراف سے شدید حملہ کر دیا۔ اس دوران میرے ایک ساتھی لاسنائک حاجی خان، جس کو سر میں گولی لگی اور وہ شہید ہو گئے، اس کو اٹھاتے ہوئے میرے ایک اور ساتھی حوالدار مختار، جس کو چھاتی میں گولی لگی اور وہ بھی شہید ہوئے۔ اس دوران ہم مؤثر فائر کرتے رہے اور دشمن کی پیش قدمی کو روکے رکھا، مگر شدید فائرنگ کے دوران ایک گولی میری آنکھ پر لگی اور دوسری بازو پر لگی اور میں زخمی ہو گیا، مگر ہم زخمی تھے اس لیے پھر بھی لڑتے رہے اور دشمن کو شدید نقصان پہنچایا۔ اس لیے دشمن کے ہم نے 43 افراد کو ہلاک کیا۔ باڑ لگاتے ہوئے ایسے واقعات مسلسل ہوتے رہے، مگر ہم نے باڑ کا کام جاری رکھا اور بارڈر کو محفوظ کیا، اور الحمدللہ آج بارڈر محفوظ ہے۔ مشکل سوال ہے میرے لیے، یہ سوال پوچھنا بھی ایک مشکل عمل ہے، مگر یہ بھی ضروری ہے کہ آپ کے طفیل، آپ کے جو احساسات ہیں وہ قوم تک پہنچیں، تاکہ قوم یہ جان سکے، خاص طور پر جیسا کہ بھی آپ نے اپنے ساتھیوں کا ذکر کیا، چونکہ اس وردی کے پیچھے ایک جیتا جاگتا انسان بھی ہوتا ہے، وہ ساتھی جن کے ساتھ دن رات کا اٹھنا بیٹھنا ہو، جینا مرنا ہو، دشمن کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر ڈٹ کر اس کا مقابلہ کرنا ہو، جب وہ ساتھی شہید ہو جائے یا شدید زخمی ہو جائے تو آپ کے کیا احساسات تھے، کیا احساسات ہوتے ہیں اس وقت؟ سر دیکھیں، فوج ہمارا دوسرا گھر ہوتا ہے۔ میرے ساتھی جو بچھڑ گئے آج بھی میرے دل میں، آج بھی ان کو اٹھتے بیٹھتے میں یاد کرتا ہوں۔ اس دوران میرے 2 ساتھی اور بھی شہید ہوئے، سپاہی گلزار اور سپاہی عمران، جن کا تعلق گھوٹکی سے تھا۔ میرے شہید ساتھیوں کے چند واقعات ہیں جن میں سے ایک آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ضرور، جو حوالدار مختار سے متعلق ہے۔ شام کو جب ہم آپریشن کی تیاری کر رہے تھے تو مختار نئی وردی پہن کر آیا، تو میں نے ان سے کہا یار آپ نے نئی وردی کیوں ڈالی ہے، ہم نے 3 دن گزارنے ہیں تو یہ خراب ہو جائے گی۔ تو انہوں نے جواب دیا کہ وردی فوجی کے لیے کفن ہوتی ہے اور مجھے نیا کفن پسند ہے۔ تو اگلی صبح وہی وردی اس کا کفن ثابت ہوئی اور وہ شہید ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ صوبیدار صاحب، ہمارے شہداء کے خون سے ہی وہ دیپ جل رہے ہیں جس میں ہمارا مستقبل تابناک ہے، لیکن میں یہاں آپ سے ضرور جاننا چاہوں گی کہ اس مارکے میں، فرض کی راہ میں، آپ کی ایک آنکھ کی بینائی چلی گئی، اس بہت ہی ذاتی نقصان پہ کوئی ملال، کوئی افسوس ہے آپ کو؟ میڈم، آنکھ تو بہت چھوٹی چیز ہے، اس ملک کی خاطر اگر مجھے آخری خون کا قطرہ بھی بہانا پڑتا تو میں تیار تھا، تیار ہوں اور تیار رہوں گا انشاءاللہ۔ خواتین و حضرات، جو قوم، جس قوم کے جانباز دلیر اپنا تن من دھن لٹانے کے لیے تیار ہوں، اس قوم کو کون شکست دے سکتا ہے؟ بہت بہت شکریہ صوبیدار صاحب آپ کی تشریف آوری کا۔
करना एक इबादत से कम नहीं, और ख़ुसूसन पाकिस्तान एयर फोर्स में बतौर फाइटर पायलट अपनी खिदमात सर अंजाम देना इज़ अ मैटर ऑफ इमेंस प्राइड एंड ऑनर। इस मुक़द्दस फरीज़े का एहसास हमें सबसे ज़्यादा अपने एरियल फ्रंटियर्स को डिफेंड करते हुए होता है, और ये एहसास एक जज्बा ईमानी में बदल जाता है जब हम अपने मुल्क व कौम की दिफा की अजीम जिम्मेदारी अपने कंधों पे लेकर फ्लाई कर रहे होते हैं। So my message is, Pakistan Air Force is ready to deploy and employ itself whenever, wherever called upon by the nation. विंग कमांडर शफात, मैं सोच रहा था कि जितने भी गाजी यहाँ तशरीफ़ लाएंगे मैं उन्हें सीने से लगाने की, गले से लगाने की सादत हासिल करूँगा, मगर कोविड की पाबंदियों की वजह से ये तय हुआ कि भाई ये मुमकिन नहीं है। लेकिन अभी मेरे जहन में अभी ये ख्याल आया है कि SOPs को फॉलो करते हुए तो हम मिल सकते हैं ना। Ladies and gentlemen, thank you for making this ceremony a COVID SOP compliant ceremony. Please continue wearing your face mask for your own safety. और विंग कमांडर शफात, आपकी तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीनो हज़रात, कहा जाता है कि सबमरीन को तलाश करना समंदर में बिल्कुल ऐसा ही है जैसे समंदर से सुई को तलाश किया हो, लेकिन पाक बहरिया के एक जांबाज गाजी ने बतौर मिशन कमांडर ये कर दिखाया। P3C ओराइन के पायलट हैं आप, और आप पाकिस्तानी समंदरी हुदूद की हिफाजत पे मामूर थे 4 मार्च 2019 को। आपने कामयाबी के साथ INS कैवलरी, जो कि भारत की जदीद तरीन आबदोज है, उसको डिटेक्ट किया। आपकी भरपूर तालियों में इस्तकबाल करते हैं कमांडर खुर्रम दाऊद, तमगाए बसालत। वेलकम। कमांडर खुर्रम, वेलकम। कमांडर खुर्रम, जो लोग जंगों पर नज़र रखते हैं और उनके मुताले में रहता है, ख़ासतौर पे बहरी जो जंग की तारीख़ है, उसमें किसी सबमरीन को लॉक करना एक बहुत ही बड़ा मार्का समझा जाता है, गैर मामूली मार्का समझा जाता है किसी सबमरीन को लॉक कर लेना। आपने INS कैवलरी को बहुत कामयाबी से लॉक किया। मैं चाहूँगा कि इस शानदार और गैर मामूली मार्के की तफसीलात हमसे शेयर कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। वेलकम सर। इस वाक़े का आगाज़ होता है पुलवामा हादसे से। पुलवामा हादसे के बाद इंडियन नेवी ने अपनी सबमरीन्स को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अपने नापाक इरादों की तकमील के लिए तैनात किया। ताहम हमारा दुश्मन नहीं जानता था कि पाकिस्तान नेवी अपनी मादरे वतन की हिफाजत करने का भरपूर अज़म और कैपेबिलिटी दोनों रखती है। It was the night of 4th March 2019 जब पाकिस्तान नेवी का P3C ओरियन एयरक्राफ्ट मेरी कमांड में साउथ ऑफ गवादर पाकिस्तान की समंदरी हदूद की हिफाजत करने पर मामूर था कि हमें एक रडार कॉन्टैक्ट मिला। That radar contact was around 70 nautical miles from our aircraft. मैंने और मेरे क्रू ने अपने एक्सपीरियंस की बेस पे ये सर्टन किया कि ये रडार कॉन्टैक्ट दुश्मन की आबदोज है। Being an aviator, one has to take quick and correct decisions in a very short time. मैंने अपने अमले के साथ मिलकर एक दिलेराना फैसला करते हुए अपने एरिया ऑफ सर्विलेंस से बाहर एक पुरखतर इलाके की जानिब रुख किया, और एज कैप्टन एंड पायलट ऑफ द एयरक्राफ्ट मैंने एक डिस्क्रीट प्रोफाइल फ्लाई किया और दुश्मन की आबदोज के ऊपर जा पहुंचा। हमने वहां आबदोज के ऊपर वेरीफाई किया कि ये भारतीय दुश्मन की आबदोज INS कैवलरी है। हमने इसके एकूस्टिक पैरामीटर्स को रिकॉर्ड किया और INS कैवलरी को 1 घंटा 40 मिनट तक लॉक करके रखा, और इस मैसेज के साथ इसको पाकिस्तान के पानियों से धकेल दिया कि डोंट मेस विद अस, पाकिस्तान नेवी इज अवेक। क्या कहना है? कमांडर खुर्रम, एक
ख्याल दिल में आता है कि आपके सामने भारत की जदीद तरीन आबदोज INS कलवरी थी। 1 घंटा 40 मिनट आपने उसको लॉक किया हुआ था और ये कुदरत ने आपको ऐसा मौका दिया था जो हर पाकिस्तानी अफवाज के जवान की ख्वाहिश होती है। वो क्या एहसास था, वो क्या जज्बा था जिसने आपको इसे तबाह करने से रोक दिया? जी, उस वक्त बिल्कुल स्कोर करने का ख्याल दिल में आया था। एट दैट टाइम आवर इमोशंस वर वेरी हाई, बट एक एहसास था जो इन सब चीज़ों पे हावी था, और वो था एहसास जिम्मेदारी। प्रोफेशनल मैच्योरिटी एंड कॉम्पिटेंसी आपको मुश्किल वक्त में बर वक्त और दुरुस्त फैसला करना सिखाती है। बेशक यूं तो अफवाज पाकिस्तान के हर जवान और हर ऑफिसर की ये ख्वाहिश होती है कि जब भी दुश्मन से आमना सामना हो तो दो दो हाथ हो जाएं, बट इट्स अ पार्ट ऑफ आवर मिलिट्री ट्रेनिंग जो हमें सिखाती है कि क्रूशल टाइम्स में कैसे अपने इमोशंस को कंट्रोल करना और अपने सेंसेस को कायम रखना है। यहाँ मैं एक बात बताना ज़रूरी समझता हूँ कि सबमरीन की पानियों में पोशीदगी ही उसे मोहलिक बनाती है। इफ सबमरीन इज डिटेक्टेड इट्स अ कंफर्म किल। मैंने और मेरी काबिल टीम ने सबमरीन को डिटेक्ट नहीं बल्कि उसे किल किया है। जिस वक्त हमने INS कलवरी को डिटेक्ट किया और उसको लॉक करके रखा हुआ था, उस वक्त मेरे और मेरे क्रू के जज्बात बहुत बुलंद थे, और अगर उस वक्त हमारा मकसद अमन को फौकियत देना ना होता तो इस सबमरीन को तबाह करना सिर्फ एक बटन दबाने की दूरी पर था। अच्छा कमांडर खुर्रम, आज 22 करोड़ आवाम आपको देख रही है, एक ऐसे ऑफिसर को देख रही है जिसने 1 घंटे 40 मिनट तक सबमरीन को लॉक किए रखा है। गैर मामूली वाकया है, और आपने अमन की खातिर जिस दुश्मन की जान बख्शी कर दी थी वो भी यकीनन आज आपको देख रहा है। दरअंदाजी करने वाले को आज क्या पैगाम देंगे? मैं अपने मुल्क और कौम की तरफ से ये सवाल पूछना चाहूंगा कि 28 जून 1999 आप जख्मी हुए, गाजी ठहरे। 28 जून 2009 को आप जख्मी हुए, गाजी ठहरे। फिर ठीक 10 साल के बाद 28 जून 2019 को आप क्या सोच रहे थे? 2019 के साल में शायद दुश्मन को बहुत जल्दी थी, तो फरवरी में ही हम उनको चाय पिला के उनको फारिग कर दिया था। अच्छा जनरल साहब, ये जो पूरी जंग हमने लड़ी, इसमें हम देखते हैं कि 12 जवानों पे हमारे एक अफसर शहीद होते हैं, और ये रेशो पूरी दुनिया में सबसे हाई तस्वुर की जाती है। दुनिया में वो रेशो 100 पर 1 ऑफिसर है। सब ने मिलकर इतनी कुर्बानियाँ दी, जवानों ने भी, ऑफिसर्स ने भी। इन जवानों की शहादतों और कुर्बानियों को अब आज आप एक सीनियर ऑफिसर की हैसियत से कैसे देखते हैं? जी, इस रेशो के ज़्यादा हाई होने की वजह यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ऑफिसर फ्रंट से लीड करता है और जितनी भी मुश्किल सूरत हाल हो सबसे आगे होता है। और हमारी अफवाज पाकिस्तान की ये कुर्बानियाँ, ये सारी कुर्बानियाँ हमारे अपने फ़र्ज़ की अदायगी के लिए हैं, उस अहद की वफा के लिए हैं जो हमने इस कौम के साथ किया है। और सिर्फ अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियाँ नहीं हैं, बल्कि हमारे बाकी इदारे, पुलिस, रेंजर्स, FC, बाकी जो एजेंसीज़ हैं, उन सब ने बेशुमार कुर्बानियाँ दी हैं। हमारे सिविलियंस ने बेशुमार कुर्बानियाँ दी हैं। फाटा के लोगों ने, सवात के लोगों ने, उन्होंने अपने जानो माल का नुकसान उठाया है, उन्होंने अपने इलाकों से हिजरतें की हैं। इन तमाम कुर्बानियों के बाद जाके हम ये जंग जीत पाए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं सबसे ज़्यादा खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ शुहदा के लवाहिकीन को, जो कर्नल ताहिर का मैंने जिक्र किया, मेरे साथ वाना में शहीद हुए। वो टर्की में एक असाइनमेंट के लिए सेलेक्ट हुए थे और फैमिली जाना था उन्होंने, और उनके बच्चे अपना सामान बांध के बाबा का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन बाबा सब ज़िलाली परचम में आए। तो ये कुर्बानियाँ हैं सब लोगों की। मेरा ईमान है कि जिस कौम की माएँ अपना एक बेटा शहीद कराने के बाद अपना दूसरा बेटा पेश करती हैं, जिस कौम का बाप अपने शहीद बेटे को फ़ख्र से सल्यूट करता है, जिस कौम में शहादत पर मुबारकें दी जाती हैं, उस कौम को दुनिया की कोई ताकत नुकसान नहीं पहुंचा सकती। बेशक, इंशाअल्लाह।
بہت بہت شکریہ جنرل طارق آپ کی تشریف آنے کا. تھینک یو سو مچ. خواتین و حضرات، فوج چاہے بری ہو، بحری ہو یا پھر ہماری پاک فضائیہ، ہماری مسلح افواج کا ہر جوان اپنے آپ میں ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے، فولاد ہے. ان کے جذبے سمندروں سے کہیں زیادہ گہرے ہیں، ان کے ولولے فضاؤں سے کہیں زیادہ بلند. میں ایک جست میں صدیوں کے پار جاتا ہوں، میں ایک جست میں صدیوں کے پار جاتا ہوں، کسے مجال میرے ساتھ 2 قدم بھی چلے. خواتین و حضرات، ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے پاکستانیوں نے اس جنگ میں قربانیاں دی ہیں. یہ لازوال قربانیوں کا سلسلہ جاری ہے کیونکہ ہم اپنے وطن کی محبت میں اس کے اوپر آنے والی ہر آنچ سے، ہر آفت سے لڑ جائیں گے. لیکن اس وقت کا افریح تھوڑا مختلف ہے. اس وقت ہماری قوم کو سامنا ہے یقیناً کووڈ پینڈیمک کا، اور اس میں بھی ہم نے اپنی ذمہ داری کا ثبوت دینا ہے اور آگے بڑھ کر اپنا حصہ ڈالنا ہے. تو وہ تمام لوگ جنہوں نے ویکسینیشن نہیں کرائی، ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ ویکسینیٹ کریں. اس سیریمنی میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دس از اے کووڈ SOP کمپلائنٹ سیریمنی. اور ایک دفعہ پھر آپ سب سے ریکویسٹ ہوگی کہ اپنے فیس ماسک پہنے رکھیں فار یور پرسنل سیفٹی. لیکن آج جس جذبے کی ہم بات کر رہے ہیں، وہ جذبہ ہمیں مجبور کر دیتا ہے اور ہمیں انسپریشن دیتا ہے کہ ہم اپنی جانیں تو قربان کر سکتے ہیں، مگر اس پاک سرزمین پر کبھی آنچ نہیں آنے دیں گے. ہمارے ان بہادر جوانوں کی دل کی ایک ہی آواز ہے، محشر تک پاکستان رہے انشاءاللہ. پاکستان کے مایہ ناز گلوکار ساحر علی بگا پیش کرنے کے لیے آ رہے ہیں یہ خوبصورت ملی نغمہ. استقبال کیجئے ساحر علی بگا.